व्यूवर्स फ्रॉम माइन ऑफ नॉलेज, अस्सलाम वालेकुम। वो पॉप म्यूज़िक का बेताज बादशाह था, वो लेजेंड था। वो 150 साल ज़िंदा रहने का मंसूबा बनाकर चल रहा था। उसके घर में 12 डॉक्टर्स हम वक्त उसके बालों से लेकर पाँव के नाखूनों की देखभाल के ज़िम्मेदार थे। उसका खाना पहले लेबॉर्ट्री में चेक होता था, फिर उसके दस्तरखान की जीनत बनता था। वर्जिश करने वाले 15 और लोग उसके 150 साल ज़िंदगी वाली वर्जिशें करवाते थे। उसके बेड पे प्योर ऑक्सीजन का एहतमाम होता था और ऑक्सीजन लेवल हम वक्त यकसा रखने वाली मशीनें नस्ब थीं। आज़ा के डोनर्स भी तैयार थे कि कब इसका कोई उज़्व, दिल, गुर्दा, फेफड़ा ख़राब हो और वो उसे अपने आज़ा पेश करें। इन डोनर्स की ज़रूरियात ज़िंदगी इसके ज़िम्मे थी। सब कुछ ठीक चल रहा था, मगर जब आसमानों से फैसले होते हैं तो ज़मीन वालों की तदाबीर धरी की धरी रह जाती हैं। इसकी दौलत इसके किसी काम न आई और वो लुक़्मा अजल बन गया। वो मकबूलियत की इंतहा पर था जब इसकी मौत की खबर ने तहलका मचा दिया। लाखों लोगों ने जब उसकी तस्दीक के लिए इसके साथ गूगल पर सर्च की तो विकिपीडिया, ट्विटर और कई मैसेंजर्स लोड की वजह से बैठ गए। 150 साल जीने की हैसियत लिए माइकल जैक्सन सिर्फ 50 साल की उम्र में अदम को कूच कर गए। वो आम अमरीकी की औसत उम्र भी न जी पाया। सब ठाट धरा रह जाएगा जब लाड चलेगा बंजारा। उसे वो सहूलतें हासिल थीं जो हुक्मरानों और बादशाहों को भी हासिल न थीं। फिर भी उसे अपनी सियाह फाम शनाख्त से नफरत थी। उसने उसे मिटाने के लिए प्लास्टिक सर्जरी करवाई, फितरत से बगावत की और फिर यही बगावत उसे पेन किलर्स और बेहोशी की दवाओं तक ले गई, जिनके बगैर उसे नींद नहीं आती थी, और आखिरकार यही उसकी मौत का सबब बनी। यानी उसका कातिल खुद उसकी ख्वाहिशात और दिमाग थे। सामीन कराम, हम सबको कुदरत ने बहुत नेमतें दी हुई हैं, मगर हमारी नेमतें हमें हीच नज़र आती हैं। हमारी नज़रें अपनी नेमतों के बजाय दूसरों की नेमतों पर होती हैं। एक सर्वे के मुताबिक अगर आपके फ्रिज में या घर में खाना मौजूद है और कपड़े पहनने के लिए हैं तो आप दुनिया के 75% लोगों से ज़्यादा अमीर हैं। और अगर आपके पर्स में कुछ पैसे हैं कि आप आसानी से सफ़र कर सकते हैं तो आप दुनिया के 18% अमीर लोगों में से हैं। और अगर आप आज ज़िंदा हैं और सेहतमंद हैं तो आप दुनिया के लाखों लोगों से बेहतर हैं जो बीमार हैं या इस हफ्ते मर जाएंगे। अगर आप इस वीडियो को सुन और देख सकते हैं तो आप दुनिया के 3 खुशकिस्मत लोगों में से हैं, 3 अरब खुशकिस्मत लोगों में से जो अंधे बहरे या अनपढ़ नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। इंसानों का मसला ये नहीं कि वो मौत से हार रहे हैं, बल्कि ये है कि वो ज़िंदगी से हार रहे हैं। बढ़ती हुई डिप्रेशन, हार्ट अटैक वगैरह की बीमारियां बताती हैं कि इंसान ज़िंदगी से हार रहा है। इसकी बड़ी वजह यह है कि हम इंसान अपने घर में मौजूद बाग को देखने के बजाय बाहर किसी और फूलों और सब्ज़ों के तस्वुर में खोए रहते हैं। हमारी झोली फूलों से भरी हुई हैं, मगर हमारी नज़रें दूसरों के हाथ में मौजूद फूलों पे होती हैं। उन्हें देख के हम हसद करते हैं, फिर नफ़रत, फिर मुकाबला, और फिर यही मुकाबलाबाजी में हम अपना चैन सुकून सब गारत कर डालते हैं। यहाँ तक कि बकौल कुरान अल्हाकुमुत तकासिर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, तुम्हें कसरत की चाह ने गाफिल किए रखा, यहाँ तक कि तुमने कब्रों के मुँह जा देखे। हमारा अलमिया क्या है? हल मिन मज़ीद, क्या कुछ और है? और लाओ और लाओ। यही ख्वाहिशात हमें बेसुकून रखती हैं। लिहाजा ख़ुद को जैसा है कबूल करें और ख़ुद पर फ़ख्र करें, वरना ये ख्वाहिशात बादशाहों को ग़ुलाम और सब्र ग़ुलामों को बादशाह बना देता है। माइकल जैक्सन बेइंतहा काबिल और हैरान कुन सलाहियतों का मालिक था। वो दुनिया के चंद मशहूर तरीन अफराद में शुमार होता था। उसके कंसर्ट्स में फर्स्ट एड की टीम भी एक्टिव रहती थी, क्योंकि उसे स्टेज पर एक झलक देख के लोग दीवाने हो जाते थे और बाज़ बेहोश हो जाते थे। इस जैसा डांस करने में आज भी लोग नाकाम हैं, क्योंकि इसके जिस्म में बेमिसाल एनर्जी और लचक थी। इसकी मून वॉक आज तक कोई नहीं कर सका। दुनिया में बहुत लोग मशहूर हुए, मगर आज तक माइकल जैक्सन की तरह कोई मशहूर नहीं हुआ। ये तफसील इसलिए बताई गई है कि अगर हम माइकल की ज़िंदगी पर गौर करें तो अफसोस से दिल भर जाता है कि इतना टैलेंटेड, इतनी शोहरत, इतना पैसा और इतनी मोहब्बत मिलने के बावजूद वो खुश और मुतमईन क्यों ना था। क्योंकि उसे अपनी शनाख्त सियाह फाम से नफ़रत थी। गोरा बनने के लिए उसने जो प्लास्टिक सर्जरी करवाई वो मुस्तकिल अजाब के तौर पे उसको पेन किलर्स के इस्तेमाल और बाद अज़ा मौत के मुँह तक ले गई।
درد کی شدت سے بچنے اور پرسکون نیند کے لیے اسے بے ہوشی کی دوائیں دی جاتی تھیں، تب جا کے اس کو وہ سکون ملتا تھا جو نیند کی آغوش میں لے جاتا تھا۔ پھر وہ دن آیا جب اس کے مہنگے ترین فیملی معالج نے بے ہوشی کی دوا زیادہ مقدار میں دے دی، جو اسے ہمیشہ کے لیے موت کے منہ میں لے گئی۔ پیسہ آتے ہی اس نے سب سے پہلے اپنی شناخت بدلی تھی، اپنا رنگ بدل لیا، اس نے سرجری کروا کے خود کو سفید بنوا لیا۔ اسے اپنے ماضی سے نفرت تھی، وہ غریب رہا، اس نے اپنا خاندان چھوڑ دیا، اپنے ایڈریس بدل لیے کہ کسی کو خبر نہ ہو کہ اس کا تعلق کہاں سے، حتیٰ کہ اس نے کرائے پہ گورے ماں باپ بھی حاصل کر لیے۔ اپنے سب دوستوں سے جان چھڑوا لی، اسے غربت، بچپن کے مصائب، خاندان اور سیاہ رنگ سے کبھی سکون نہیں ملا۔ انجام کار اس کا نارمل جسم ایب نارمل ہو گیا، اس کے لیے اسپیشل انجیکشن بنتے تھے، وہ نفسیاتی مریض بن گیا تھا۔ وہ انجیکشن جو اسی کے لیے بنتے تھے، اس کے جسم میں کئی طرح کی پیچیدگیاں پیدا ہو گئیں، ذہنی مسئلے کھڑے ہونے لگے کہ وہ خوفزدہ رہنے لگا، اسے طرح طرح کے وہم ستانے لگے کہ اس نے رات کو آکسیجن ٹینٹ میں سونا شروع کر دیا، جراثیم اور بیماریوں سے بچنے کے لیے دستانے پہن کے لوگوں سے ہاتھ ملانے لگا، منہ پر مستقل ماسک پہننے لگا۔ اس کے گھر میں ڈاکٹرز کی پوری ٹیم موجود رہتی تھی، جو روزانہ اس کے جسم کے ایک ایک حصے کا معائنہ کرتی تھی، اس کے کھانے کا روزانہ لیبارٹری ٹیسٹ ہوتا تھا۔ یہ ڈونر تھے جو تمام اخراجات وہ اٹھاتا تھا اپنے ڈونرز کا بھی۔ مائیکل جیکسن کا پوسٹ مارٹم ہوا تو پتہ چلا اندر سے اس کا جسم ڈھانچہ بن چکا ہے، اس کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی تھیں، انجیکشن کی سوئیوں کے بے تحاشا نشانات تھے، وہ پلاسٹک سرجری کی وجہ سے پین کلرز کا محتاج ہو چکا تھا، چنانچہ روزانہ درجنوں انجیکشن لگواتا تھا، کئی طرح کی میڈیسنز کھاتا تھا، وہ میڈیسنز کے بغیر سو ہی نہیں سکتا تھا، جب کئی دن تک اسے نیند نہیں آتی تو میڈیسن کی مقدار بڑھا دی جاتی تھی، اور یہی اس کی موت سے قبل ہوا، جب اسے نیند نہیں آ رہی تھی تو اس کو اوور ڈوز دے دی گئی۔ اس کی زندگی میں بہت سارے سبق پوشیدہ ہیں۔ یہ ساری کہانی شروع کہاں سے ہوئی تھی، اس پہ اگر ہم غور کریں تو کہانی یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ اسے خود سے، اپنی شناخت سے، اپنے سفید فام نہ ہونے پر نفرت تھی، وہ شناخت بدلنا چاہتا تھا، اس نے خود کو قبول نہیں کیا، وہ کبھی مطمئن نہیں ہوا، جبکہ اس کے پاس جو ٹیلنٹ تھا وہ آج تک کم لوگوں کو نصیب ہوا ہے۔ وہ جتنی دولت کا مالک تھا اتنی دولت تو بادشاہوں کے پاس بھی نہیں تھی، پھر بھی وہ ناخوش تھا، جو اس کو ملا تھا اس کی اس نے قدر نہ کی، فطرت سے بغاوت کی اور گورا بننے کے لیے خط میں مبتلا ہو گیا اور خود کو تباہ کر لیا۔ یہ سب باتیں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اپنے بیوٹی سٹینڈرڈز کو چھوڑ دیں، اسٹیٹس کانشیس نہ بنیں، پرسکون ہو جائیں، اطمینان پالیں، خود کو قبول کریں۔ آپ لمبے ہیں، پتلے ہیں، چھوٹے ہیں، گورے ہیں، کالے ہیں، جیسے بھی ہیں، خود کو قبول کریں، خود سے محبت کریں، خود سے بھاگنے کی کوشش نہ کریں، ورنہ ساری عمر بھاگتے ہی رہیں گے۔ آپ گاؤں سے ہیں، شہر سے ہیں، آپ کے والدین غریب ہیں، آپ کا بچپن مصیبت زدہ ہے، یا آپ بروکن فیملی سے ہیں، اسے قبول کریں، اس پر اطمینان حاصل کر لیں۔ آپ کی شادی ٹوٹ گئی، رشتہ داروں نے اچھا سلوک نہیں کیا، فرینڈز نے دھوکہ دیا، محبت میں بے وفائی ملی، وعدے کر کے مکر گئے، آپ وہ نہیں پا سکے جس کے خواب دیکھتے تھے، وہاں شادی نہ ہو سکی جہاں کرنی تھی، سب قبول کریں، ایز اٹ از قبول کریں، بے چینی سے نکل آئیں گے۔ آپ کو جو خالق نے دیا ہے وہی آپ کے لیے بہتر ہے، اگر اس سے زیادہ چاہیں گے تو جان لیں خواہشات تو بادشاہوں کی بھی پوری نہیں ہوتی، اور جیسے کہ حدیث سے قدسی ہے، اے ابن آدم، ایک میری چاہت ہے اور ایک تیری چاہت، اگر تو نے اکتفا کر لیا اس پر جو میری چاہت ہے تو تجھے وہ بھی دوں گا جو تیری چاہت ہے، مگر اگر تو نے نہیں مانا جو میری چاہت ہے تو میں تجھے تھکا دوں گا، پھر وہی ہوگا جو میری چاہت ہے۔ لہذا جو آپ کو ملا ہے اس پہ قناعت کیجیے اور شکر ادا کرتے رہیے، اپنے لیے وقت نکالیے، اپنے بچوں کے لیے وقت نکالیے، اور ہر چیز کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے شکر گزار رہیے۔ قناعت کے اس مقام پہ پہنچ جائیں جہاں اگر کائنات آپ کے سپرد کر دی جائے تو اس کو بغیر تبدیل کیے واپس لوٹا دیں، کیونکہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ خالق کائنات کی مشیت کے ساتھ ہو رہا ہے۔ یہ کائنات نہایت مقدس ہے، اس کو جو تبدیل کرنے کی کوشش کرے گا وہ بے وقوف ہے۔ ہاں، آپ خود کو ضرور تبدیل کر سکتے ہیں، جو جیسا ہے ویسا قبول کریں، کائنات کو جیسا ہے قبول کریں، شکوے شکایت چھوڑ دیں، اچھا بولیں، اچھا سنیں، آپ کی زندگی میں سکون آ جائے گا۔